तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बहुत ही मुख्तसर सा अमल है। लाखों रुपया भी अगर कर्ज हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत चंद दिनों के अंदर उतरवा देते हैं। और ये अमल करने वाला कभी जिंदगी में किसी का मकरूज नहीं होता, कभी इसकी जेब खाली नहीं होती, कभी ये तंगदस्त और बदहाल नहीं होता। यही हमारा जिंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का जरिया बना दे। हम आपको मुजरब आमाल बताते हैं, फिर आप उनसे फ़ायदा उठाते हैं और हमारे लिए दुआएं करते हैं। आपकी दुआ ही हमारे लिए सरमाया है और हमारे लिए भी सदका जारिया है। और हम आपके लिए दुआ करते हैं और आपकी औलादों के लिए, आपकी नस्लों के लिए, और ख़ास तौर पर मेरे आका अलैहिस्सलाम की उम्मत मरहूमा और मगफूरा के लिए। पूरी उम्मत मुस्लिमा जो मौजूद है वो भी इस वक्त बड़ी मजलूम है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे आका अलैहिस्सलाम की पूरी उम्मत की हर शर से, हर फितने से हिफाजत फरमाए। और मेरे आका अलैहिस्सलाम की पूरी उम्मत को अल्लाह रब्बुल इज्जत हर किस्म की रूहानी जिस्मानी बीमारियों से शिफाए कामिला अजला मुस्तमिरा अता फरमाए। पिछले दिनों का एक वाक़या है कि एक आदमी है, हमारे ताल्लुक़ वालों में है, जानने वालों में है, कई सालों से उनका हमारे साथ ताल्लुक़ है। उन्होंने कुछ रकम बतौर कर्ज ली, उधार ली मुझसे, तो वादा किया कि मैं फ़लाँ महीने तक अदा कर दूंगा। मैंने उन्हें नहीं पूछा। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मकरूज को थोड़ा सा टाइम देने पे अल्लाह की रहमत होती है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत जितनी रकम होती है मकरूज की तरफ, इंसान अगर उस पर सब्र करे, उसको टाइम दे, उसको वक्त दे कि उसके हालात बेहतर हों, उतनी रकम अल्लाह रब्बुल इज्जत हर रोज़ सदका करने का सवाब और अजर अता फरमाते हैं। ये फजीलत हमारे सामने है। तो मैंने उन्हें 1.5-2 माह ऊपर हो गए तारीख से, मैंने नहीं पूछा। तो मुझे पता चला कि वो साहब जो हैं वो उम्रा करने के लिए तशरीफ ले गए हैं। खैर, उम्रा करके वापस तशरीफ ले आए। जब उम्रा करके वापस आ गए तो मैंने उन्हें अर्ज़ किया कि आपकी वादा खिलाफी हो गई है, तो अब आपके पास अगर आसानी से हो तो आप अपना कर्ज जो है वो अदा कर दें। हमारे भी बहुत सारे मामलात हैं, अखराजात हैं, देने लेने होते हैं। चाहे इंसान के लाखों रुपए भी हो, लेकिन फिर भी दुनिया का मामला है, लेना देना तो चलता रहता है। उन्होंने कहा कि मैं बहुत तंग हूँ, बहुत मेरे पास ये है वो है, मैं बड़ी मुश्किल से उम्रा करके आया हूँ, अभी मेरे पास गुंजाइश नहीं है, आप मुझे कोई 2 माह का टाइम दें। मैं खामोश हो गया। उनके कहने के मुताबिक 2 माह फिर गुजर गए। 2 माह के बाद फिर मैंने उन्हें व्हाट्सएप पे मैसेज किया। मैंने कहा जी अब तो आपके उम्रे से आए हुए भी आपको 2 माह हो गए हैं, आपने मजीद 2 माह का वक्त मांगा था, तो चले आप पूरे नहीं तो कोई 3-4 किस्तों में करके आप दे दें। रकम भी कोई ज्यादा नहीं, सिर्फ 2.25 लाख रुपया, तकरीबन 2,70,72,000 रुपया बनता है, 2.25 लाख के करीब। तो मैंने कहा आप 2-3 किस्तों में दे दें, आपके लिए भी आसानी हो जाएगी, कोई मसला नहीं। तो फिर उन्होंने वही रोना धोना, जी हज़रत मेरे पास पैसे नहीं है, अभी आप मुझे थोड़ा सा टाइम दे दें। फिर मैंने उन्हें एक बात कही। मैंने कहा ये जो आप कर्ज लेके किसी का अदा नहीं करते, एक मुश्किल वक्त में एक इंसान आपके काम आया, इससे पहले भी कई बार वो मुझसे ले चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा टाल मटोल के बाद 1-2 माह, 10 दिन 20 दिन ऊपर नीचे करके कभी दे देते थे, लेकिन इस दफ़ा तो अखीर हो गई। तो मैंने कहा देखें, एक मुश्किल वक्त में आपका कोई बंदा काम आया है, आप जो है उसके एहसानमंद हो। चले ठीक है, हमने तो जो भी किया अल्लाह की रज़ा के लिए किया, हमने तो अल्लाह से अजर लेना, आपसे तो हम शुक्रिया के भी तलबगार नहीं हैं, लेकिन आप भी थोड़ा सा एहसास करें कि आपके कोई बंदा काम आया और आप इस रकम को भी तकरीबन कोई 10-11 माह गुजर रहे हैं, साल होने वाला है, तो आप अभी तक अदायगी की तरफ नहीं आ रहे और आप उम्रा कर रहे हैं, पैसे लगा के 2.5-3 लाख उम्रे पे आप लगाए हैं, शायद इससे ज़्यादा लगा होगा, मैंने तो नहीं पूछा। तो मैंने कहा आप उसको 2-3 किस्तों में करके थोड़ा सी अदायगी की कोशिश करें, सोचें, ताकि आपका कर्ज अदा हो। नहीं वो हज़रत मेरे पास अभी नहीं है, फिलहाल ये है वो है। मैंने कहा मेरी बात सुने, आप जो दूसरों को चक्कर दे के यहाँ पे कर्ज लेके अदा नहीं करेंगे, चक्कर देंगे, धोखा देंगे, झूठ बोलेंगे,
اس کے بدلے میں آپ بیت اللہ کے جو چکر لگا کے آئے ہیں وہ چکر آپ کے کسی کام کے نہیں، جو آپ یہ چکر دے رہے ہیں اور اپنے محسن کو دے رہے ہیں۔ مجھے پتا ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں، آپ دے سکتے ہیں، لیکن میں مربت کی وجہ سے خاموش ہوں۔ میں نے کہا میں اب آج کے بعد آپ کو سوال نہیں کروں گا، آپ کا دل چاہے گا تو آپ دے دیں، نہیں تو کوئی بات نہیں، پھر آپ کا معاملہ اور اللہ کا معاملہ ہے۔ میں آپ کو دوبارہ نہیں پوچھوں گا کہ آپ دیں گے یا نہیں جی یہ کیا ہو گیا، وہ کیا ہو گیا، بس آپ ناراض نہ ہو، یہ وہ کر کے رکھیں۔ پھر میں نے تنگ آ کے انہیں کہا کہ میں آپ کو آدھی رقم معاف کر دیتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے، آدھی رقم آپ مجھے 2-3 قسطوں میں دے دیں۔ اب اس پہ بات ہوئی ہے ہماری، وہ بھی میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، شاید کتنی ضرورت ہوگی یا کیا معاملہ ہوگا۔ یہ حالات ہیں ہمارے، یہ حالات ہیں۔ بے شمار ایسے واقعات ہیں، گھر گھر کی کہانی ہے، ہم سارا دن لوگوں کے واقعات سنتے ہیں، جی فلاں نے پیسہ لے لیا، کاروبار کے نام پہ لے لیا، ادھار کے نام پہ لے لیا، قرض کے نام پہ لے لیا، اور واپس دینے کو دل نہیں چاہتا۔ جب تک انسان ادائیگی کی کوشش نہیں کرتا، آپ لاکھوں درہم بھی اللہ کے نام پہ صدقہ کریں، لاکھوں روپے بھی اللہ کے نام پہ صدقہ کریں، اتنا آپ کو اجر اور ثواب نہیں ہے جتنا آپ کسی کا قرض ادا کریں، وہ آپ کے لیے زیادہ باعث اجر اور ثواب ہے۔ جب انسان کسی کا مقروض ہوتا ہے تو اس حال میں اگر دنیا سے چلا گیا، اس وقت تک اس کی مغفرت نہیں جب تک اس کا قرض کوئی ادا نہیں کرے گا۔ تو کون ہے جو مرنے والے کا قرض ادا کرتا ہے؟ جو انسان اولاد کو پیچھے چھوڑ کے جاتا ہے یا کوئی اور رشتہ داروں کو پیچھے چھوڑ کے جاتا ہے، یہ وہ اولاد ہوتی ہے جو آپ کے کہنے پہ اٹھ کے نماز نہیں پڑھتی۔ یہ آپ کا دنیا سے جانے کے بعد کیسے قرض ادا کرے گی؟ آپ کی روح تو وہاں لٹکی رہے گی اور اٹکی رہے گی، آپ تو مصیبت میں پھنسے رہیں گے، اور یہ تو سالوں سال ان کو پرواہ نہیں ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ ساری زندگی بھی آپ کی اولاد آپ کا قرض ادا نہ کرے۔ انسان کو بعض دفعہ اتنی توفیق، اتنی مہلت نہیں ملتی کہ وہ مرنے سے پہلے کسی کو بتا دے کہ میرے اوپر فلاں چیز ہے یا فلاں کا قرض ہے۔ تو خدا را ایک تو اپنے قرض کی ادائیگی کی کوشش کیا کریں۔ قرض کی ادائیگی وہ ہے جو آپ نے خود کر لی، اپنے ہاتھ سے کر لی، اپنے زندگی میں کر لی۔ مرنے کے بعد جو آپ نے مال چھوڑا وہ وارثوں کا مال ہے، اس میں آپ کے قرض کی ادائیگی کوئی نہیں کرے گا الا ماشاء اللہ کوئی۔ اس کے باوجود بھی اگر انسان کوشش کرتا ہے اور دعا کرتا ہے، تگ و دو کرتا ہے کہ میرے اوپر جو قرض ہے میں اس کو ادا کر دوں، لیکن پھر بھی قرض ادا نہیں ہوتا، پھر بھی پیسہ نہیں آتا، رزق کے اسباب نہیں بنتے، اس کے لیے یہ ایک خاص عمل ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنی نیت کریں کہ ہم نے دنیا میں جس کا قرض ادا کرنا ہے وہ اپنی صحت میں، اپنی سلامتی میں، اپنی زندگی میں، اپنے ہوش حواس میں، اپنی مہلت میں خود ادا کر دیں۔ یہ نہ ہو کہ انسان عاجز ہو جائے، پھر ادا کرنے کے قابل نہ رہے، پیسہ نہ ہو، چارپائی پہ پڑ جائے یا دنیا سے چلا جائے۔ تو بہتر ہے کہ انسان خود اس کی محنت، کوشش اور فکر میں لگے۔ پھر بھی قرض ادا نہیں ہوتا تو یہ بہت ہی مجرب عمل ہے۔ یہ تو ہمارا بھی تجربہ شدہ ہے، اور جس کو بھی ہم نے بتایا اللہ رب العزت نے چند ہفتوں کے اندر قرض کی ادائیگی کا سبب بنا دیا، چاہے لاکھوں روپیہ قرض۔ یہ آپ نے ظہر کی نماز کے بعد چھوٹا سا مختصر سیغے والا درود شریف ہے، اس کو آپ نے 313 بار پڑھنا ہے۔ اگر بہت زیادہ قرض ہے تو تنہائی میں بیٹھ کے 700 بار پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحابہ وبارک وسلم۔ یہ بہت ہی زبردست عمل ہے، بہت ہی زبردست عمل ہے، اور اس سے چند ہفتوں کے اندر اللہ رب العزت اسباب پیدا فرما دیتے ہیں اور قرض اتر جاتا ہے۔ اور یہ عمل آپ کریں، اس کی اجازت بھی ہے، اور خود بھی کوشش کریں کہ اگر آپ کے اوپر کسی کا قرض ہے تو آپ اس کے قرض کی ادائیگی کی کوشش کریں، اور اگر آپ کا کسی کی طرف ہے تو اس کو بھی ترغیب دیں، اس کو بھی یہ دروشی بتائیں کہ وہ اس کو پڑھے، اور اللہ تعالیٰ اس کے اوپر جو آپ کا قرض ہے اس کی بھی ادائیگی کی اللہ رب العزت کوئی صورت اور ترتیب بنا دے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ایک دوسرے کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔